नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। बहुत ही खूबसूरत अमल है, सूरतुल फातिहा की एक आयत के हवाले से है। मुकम्मल वजीफा इंशाअल्लाह ताला मैं आपसे जिक्र करूंगी। जो भी इस अमल को करेगा तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक से अपनी हर बात को मनवाने में कामयाब हो जाएगा। अर्श से उसके लिए फैसले उतरेंगे, अल्लाह से जो भी चाहेगा अल्लाह ताला उसको अता फरमाएंगे। क्योंकि ये आयत बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही प्यारी है। इसके अंदर दुनियावी और आखरवी अल्लाह की सिफात मौजूद है। इंशाअल्लाह ताला जो भी इन दुनियावी और आखरवी सिफात की बुनियाद पर अल्लाह को पुकारेगा तो अल्लाह ताला इंशाअल्लाह उसकी दुनियावी और आखरवी हाजात पूरा फरमाएंगे। जो भी अल्लाह से मांगेगा अल्लाह ताला उसको जरूर अता फरमाएंगे। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मरतबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का जो अमल है वो सूरतुल फातिहा की एक आयत के हवाले से है। मुकम्मल वजीफा मैं आपसे शेयर करूंगी, लेकिन उससे पहले सूरतुल फातिहा के चंद फजाइल में आपसे जिक्र करूंगी। फजाइल जिक्र करने का मकसद ये होता है कि आपको वजीफे की या उस अमल की अफादियत का पता चल सके, आपको उसकी अहमियत का पता चल सके। और दूसरे जो मकसद ये है कि जब आप उसकी अफादियत को हदीस मुबारक की रोज से सुनेंगे तो इंशाल्लाह उसका नूर आपके सीनों में दाखिल होगा जो आपकी हिदायत का जरिया बन जाएगा। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से जरूर सुनिएगा। सूरतुल फातिहा जो है वो बहुत ही मुख्तसर लेकिन फजाइल में बहुत ही ज्यादा बड़ी हुई सूरह है। इसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि सूरतुल फातिहा की जो है वो अलहम्द की 7 आयतें हैं, ये 7 मसानी है और कुरान अजीम की अजीम सूरह है। जो कलाम पाक में था वो सब सूरतुल फातिहा के अंदर आ गया। जो कुछ सूरह फातिहा में था वो इसकी बिस्मिल्लाह में आ गया, जो बिस्मिल्लाह में था वो इसकी बा में आ गया। कुरान करीम का मजमुआ है। किसी ने सूरतुल फातिहा को पढ़कर अल्लाह से मांगा तो इंशाअल्लाह ताला उसकी हर वो चीज जिस भी मकसद के लिए पढ़ा जाएगा तो अल्लाह ताला वो सब चीजें उस बंदा को अता फरमा देंगे। इसके साथ साथ इंशाअल्लाह ताला जो भी इसको पढ़ेगा और उसके जरिया से अल्लाह से मदद मांगेगा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद हुआ है कि इस जात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है कि इस जैसी सूरा नाजिल नहीं हुई न तौरात में, न अंजील में, न ज़बूर में, न बकिया कुरान पाक में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके हवाला से फरमाया कि इसको मकासिद दीनी और दुनियावी दोनों के हवाले से पढ़ना निहायत जो है वो फायदेमंद है। इसके हवाले से मशाइख ने लिखा है कि सूरतुल फातिहा को ईमान और यकीन के साथ अगर कोई इंसान पढ़ ले तो उसे हर बीमारी से शिफा हो जाती है। दीनी हो या दुनियावी, जो भी उसका मकसद होगा, जाहिरी होगा, बातिनी होगा, अल्लाह के हुक्म से उसको शिफा हासिल होगी और अल्लाह पाक उसके उस मकासद में उसको नफा पहुंचा देंगे। सहाबा कराम ने इसको सांप के काटे मुंह पर, बिच्छू पर भी इसको जो है वो पढ़कर दम किया और अल्लाह पाक ने इसको शिफा भी अता फरमाई। एक और जगह पर फरमाया जाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, जो इंसान सूरतुल फातिहा को पढ़े लेटते हुए तो इंशाल्लाह उसको हर बीमारी, हर बला से अमन में आ जाएगा सिवाय मौत के। एक और रिवायत में आया है सूरतुल फातिहा सवाब में 2/3 कुरान के बराबर है। और एक और रिवायत में आया है कि अर्श की खास खजाना से मुझको 4 चीजें मिली और कोई चीज इस खजाना से किसी को नहीं मिली। इसमें सूरतुल फातिहा का भी जिक्र किया गया है। इंशाअल्लाह ताला जो भी इसको पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसको तमाम तर बरकतें उस पर, तो इंशाअल्लाह ताला हर मकसद उसको हासिल होगा। आज का वजीफा सूरतुल फातिहा के साथ खास है, जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असासुल कुरान का भी नाम दिया, यानी पूरे कुरान का निचोड़। तो इंशाअल्लाह ताला आज का अमल बहुत ही खास है, सूरतुल फातिहा की एक आयत के हवाले से है। जो भी इसको पढ़ेगा दुनियावी या आखरवी जो भी उसके मकासद होंगे अल्लाह ताला उसको पूरा फरमा देंगे। आपने आसान सा वजीफा करना है। अव्वल आखिर 3 मरतबा आपने दुरूद पाक पढ़ने के बाद 11 मरतबा सूरतुल फातिहा पढ़नी है। सूरतुल फातिहा को 11 मरतबा पढ़ने के बाद आपने इसकी आयत नंबर 2 यानी कि अर्रहमान रहीम को आपने 1011 मरतबा पढ़ना है। 1011 मरतबा पढ़ने के बाद आप अल्लाह ताला से जो भी हाजत तलब फरमाएंगे अल्लाह ताला आपकी उस हाजत को कबूल फरमाएंगे, क्योंकि इसके हवाले से फरमाया जाता है कि अर्रहमान
الرحمن اللہ تعالیٰ کی صفت اول ہے، الرحیم جو ہے وہ صفت ثانی ہے۔ الرحمن جو ہے وہ اللہ تعالیٰ بڑا مہربان زبردست رحمت والا، یعنی کہ دنیا میں ہر کافر، مومن، مسلمان، ہر مذہب سے تعلق رکھنے والے کو روزی بھی پہنچا رہے، ہر چیز، ہر تمنا اس کی پوری بھی اللہ فرما رہے ہیں۔ الرحیم جو ہے صفت ثانی ہے، نہایت رحم کرنے والا، جو کہ اللہ تعالیٰ کی آخروی صفت ہے، جس میں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ صرف ان پر کرم نوازیاں فرمائیں گے جو اللہ کی ذات کے ساتھ شریک نہیں ٹھہراتا ہوگا۔ تو الرحمن صفت اول، الرحیم صفت ثانی، تو ان دونوں صفات کے ساتھ جب اللہ تعالیٰ کو پکارا جائے گا تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کی تمام دنیاوی معاملات میں اس کی مدد فرمائیں گے۔ یہ اسم مبارک کے دونوں اسماء مبارک جو کہ سورۃ الفاتحہ کی دوسری آیت نمبر ہے، اس کے ذریعہ سے انشاءاللہ قلب سے آپ کے غفلت، نسیان دور ہوگا، ہر مقصد میں اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائیں گے، اس کے پڑھنے والے کو ہر امر مکروہ سے محفوظ فرمائیں گے۔ جو بھی اس کو پڑھے گا، اللہ سے شفا کی طلب کرے گا تو سورۃ الفاتحہ اور ان اسماء کے ذریعے سے اللہ کو شفا عطا فرمائیں گے۔ اس کے علاوہ جو بھی اس کو پڑھے گا، اللہ تعالیٰ کے بہت زیادہ رحم اس پر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کی دنیاوی اور اخروی حاجات کو پورا فرما دیں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی اس کو ظالم کے شر سے بچنے کے لیے پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس ظالم کے شر سے بچا کر اس کو خیر عطا فرمائیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کی طرف متوجہ ہوگی، مستجاب الدعوات بن جائے گا۔ جو بھی اس کو پڑھنے کا معمول بنائے گا، چاہے تو آپ روزانہ بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس کو پڑھنے والے پر اللہ تعالیٰ مخلوق جو اس پر مہربان اور شفیق ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت ڈال دیں گے، ہر حاجت سے، ہر چیز سے مستغنا ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ اس کو غنی فرما دیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں اس کی رقت اور شفقت پیدا ہوگی، اور اس انسان کے دل سے بھی سخاوت جو ہے وہ دور ہوگی، انشاءاللہ کسی بھی ناگوار کام کا اندیشہ اس کو نہیں ہوگا۔ الرحمن الرحیم یعنی کہ الرحمن الرحیم بھی پڑھ سکتا ہے، الرحمن الرحیم یا رحمان یا رحیم بھی پڑھ سکتا ہے، لیکن آپ نے جیسے کہ سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہے تو سورۃ الفاتحہ کی آیت میں اس کے اعراب الرحمن الرحیم ہے، تو آپ نے اسی طرح سے 1011 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ جس بھی گھر میں یہ عمل ہوگا، اس گھر میں آپ برکتیں بھی خود دیکھیں گے اپنی آنکھوں سے، اس گھر کی پریشانیوں کو بھی ختم ہوتا دیکھیں گے، اس گھر میں اللہ تعالیٰ کی کیا معاملات ہوں گے آپ خود دیکھیں گے، کیونکہ اس کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ارشاد مبارک ہے کہ جو بھی انسان اس کے ذریعے سے دینی یا دنیاوی یا اخروی حاجات کو حاصل کرنا چاہتے اس کو پڑھے، تو مجھے قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے کہ اس جیسی آیت یا اس جیسی سورہ نازل نہیں ہوئی تورات میں، انجیل میں، زبور میں یا بقیہ قرآن میں اس جیسی سورہ نہیں ہے۔ تو اس کے ذریعہ سے آپ اللہ سے مانگیں گے تو آپ کو ضرور عطا ہوگا، اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت کو پورا فرمائیں گے۔ بہت ہی آسان سا عمل ہے، آپ نے اس کو ضرور کر لینا ہے۔ سورۃ الفاتحہ میں ہر بیماری سے شفا ہے، ہر پریشانی کا حل ہے۔ پہلے بھی میں سورۃ الفاتحہ کے مختلف وظائف آپ سے ذکر کر چکی ہوں، لیکن یہ بہت ہی خاص ہے اس کے حوالے سے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کے 2 اسماء کا بھی اس میں ذکر ہے، جو کہ اللہ تعالیٰ کی صفت اول اور صفت ثانی ہے۔ ضرور آپ ان اعمال کو کر کے اپنی آخروی اور دنیاوی حاجات کو پورا کروائیں، اپنی تمام تر پریشانیوں کو حل کروائیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔